इंजीनियर अली मिर्ज़ा कहता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ तो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनके जनाजे को हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखा और अंदर से आवाज़ आई कि दोस्त को दोस्त तक पहुँचा दो। लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिर अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रोज़े में अपने लिए इजाज़त तलब करने क्यों गए? वो भी कहते ना कि जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मेरी मैयत को रोज़े पर ले जाना और इजाज़त मांगना। इस पर तफसील से रहनुमाई फरमा दें। हाँ भाई, उसामा इंजीनियर बेचारे को दीन का कोई इल्म भी नहीं है। वो इंजीनियर बना है कॉलेज पढ़ के और मौलवी बना है घर बैठ के मुतालिया कर। आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि उसका इल्म कितना है। जो इंजीनियरिंग के लिए कॉलेज जाए, यूनिवर्सिटी जाए, इंस्टीट्यूट ज्वाइन करे, ट्यूशन सेंटर ज्वाइन करे, प्रोफेसरों के पास बैठे और फिर सारे मामलात करे, फिर जाकर इंजीनियर कहलाए। पता नहीं किया या नहीं किया, लेकिन होता अमूमन ऐसे। मौलवी बनना इतना इल्म दीन लावारिस हो चुका है, घर बैठ के हाजी आ हाजी आ हाजी आ हाजी आ हाजी आ हाजी आ। ये जो ऊट पटांग मार रहे हैं ना, हज़रत अबू बकर ने हुज़ूर से इजाज़त मांगी, हज़रत उमर ने हज़रत आयशा से क्यों मांगी? बेवकूफ़ को कोई बात समझ आती ना तो मसला बन जाता। रोज़ा अक़दस जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक मौजूद है, इस कब्र मुबारक के मालिक, इस रोज़ा के मालिक रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जिन्होंने हज़रत आयशा को दे दिया था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का ताल्लुक हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार का उतना ज़्यादा है जितना हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नहीं है। हर बंदा अपने ताल्लुक, अपने मामले को देखकर बात करता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की वफ़ात हुई है तो कुरान करीम की तफसीर है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने वसीयत फरमाई है, सूरत कहफ़ आयत नंबर 11, फ़ज़रबना अला आज़ानिहिम फ़िल कहफ़ि सिनीना अददा। इमाम राज़ी तफ़सीर कबीर में लिखते हैं, अबू बकर सिद्दीक़ ने वसीयत फरमाई कि जब मैं फौत हो जाऊँ, मेरा जनाज़ा रसूलुल्लाह कब्र पर रखना, दुआ यानी कि रसूलुल्लाह पर सलाम पढ़ना, फिर पूछना कि हाज़ा अबू बकर बिल बाब, इजाज़त है अबू बकर को, इजाज़त मिले दफन कर देना। सहाबा ले गए, उन्होंने सलाम पढ़ा, अदखिलुल हबीब अल हबीब का आवाज़ आई, दोस्त को दोस्त तक पहुँचा दो, अबू बकर वहाँ बन गई। तो अबू बकर सिद्दीक़ ने अपने ताल्लुक़ का इज़हार किया। एक ताल्लुक़ की हुज होती है, एक ताल्लुक़ का प्यार का अंदाज़ होता है जो अबू बकर सिद्दीक़ का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है। यही नहीं, अभी और सुनिए। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने भी यही वसीयत की थी कि मेरा जनाजा पढ़ के फिर हुजूर के सामने ले जाना और सलाम अर्ज़ करना। हज़रत सिद्दीक़ अकबर की वसीयत थी हुजूर के पास ले जाना और हुजूर से इजाज़त मांगना। इजाज़त मिल जाए तो कदमों में दफन कर देना, वरना जन्नतुल बकी में। तो हज़रत अली मुर्तज़ा और हज़रत अनस रिवायत करते हैं कि ऐसा ही हुआ कि हमने जनाजा उठाया, पढ़ा और फिर हुजूर के मवाजे अनवर के सामने रख दिया और सारे हाथ बांध के अर्ज़ करते, या रसूलल्लाह हाज़ा अबू बकर यस्ताज़िनुका, ऐ अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अबू बकर हैं, आपसे इजाज़त तलब करते हैं, आपकी कुर्बत में दफन होने का शौक है, हमें क्या हुक्म है? तो उस वक्त हुजरा आयशा था, ये गुंबद खज़ा नहीं बना हुआ था, सिर्फ हुजरा था, उसको ताला लगा था, चाबी हज़रत आयशा के पास हुआ करती थी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। तो ताला लगा हुआ था और लोगों ने रख के अर्ज़ किया, तो फिर क्या हुआ कि वो ताला खुद ब खुद खुला, फिर कुंडी भी खुद ब खुद खुली और फिर जो दरवाज़ा था वो खुद ब खुद खुला और अंदर से आवाज़ आई, औसिलुल हबीब इलल हबीब लिअन्नल हबीब इलल हबीब मुश्ताकुन, यार को यार से मिला दो, यार तो पहले यार का इंतजार कर रहा है। तो कब्र अनवर से ये आवाज़ आई, हुजूर के रोज़े अनवर से ये आवाज़ आई। सही सनद से साबित है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वसीयत फरमाई थी कि मेरी मैयत को रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाहर रख देना और अगर इजाज़त मिल जाए तो मुझे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ दफन कर देना, और फिर इजाज़त मिल गई तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तदफीन कर दी गई। हाँ, वो ये कहते हैं कि जी वो रोज़ा शरीफ से आवाज़ आई कि हबीब को हबीब से मिला दो। सिद्दीक़ ने वसीयत फरमाई कि जब मैं फौत हो जाऊँ, मेरा जनाज़ा रसूलुल्लाह कब्र पर रखना, दुआ यानी कि रसूलुल्लाह पर सलाम पढ़ना, फिर पूछना कि हाज़ा अबू बकर बिल बाब, इजाज़त है अबू बकर को, इजाज़त मिले दफन कर देना। सहाबा ले गए, उन्होंने सलाम पढ़ा, अदखिलुल हबीब अल हबीब का आवाज़ आई, दोस्त को दोस्त तक पहुँचा दो, अबू बकर वहाँ बन गई। तो अबू बकर सिद्दीक़ ने अपने ताल्लुक़ का इज़हार किया। एक ताल्लुक़ की हुज होती है, एक ताल्लुक़ का प्यार का अंदाज़ होता है जो अबू बकर सिद्दीक़ का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है। सिद्दीक़ अकबर ने भी यही वसीयत की थी कि मेरा जनाजा पढ़ के फिर हुजूर के सामने ले जाना और सलाम अर्ज़ करना। हज़रत सिद्दीक़ अकबर की वसीयत थी हुजूर के पास ले जाना और हुजूर से इजाज़त मांगना। इजाज़त मिल जाए तो कदमों में दफन कर देना, वरना जन्नतुल बकी में। तो हज़रत अली मुर्तज़ा और हज़रत अनस रिवायत करते हैं कि ऐसा ही हुआ कि हमने जनाजा उठाया, पढ़ा और फिर हुजूर के मवाजे अनवर के सामने रख दिया और सारे हाथ बांध के अर्ज़ करते, या रसूलल्लाह हाज़ा अबू बकर यस्ताज़िनुका, ऐ अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अबू बकर हैं, आपसे इजाज़त तलब करते हैं, आपकी कुर्बत में दफन होने का शौक है, हमें क्या हुक्म है? तो उस वक्त हुजरा आयशा था, ये गुंबद खज़ा नहीं बना हुआ था, सिर्फ हुजरा था, उसको ताला लगा था, चाबी हज़रत आयशा के पास हुआ करती थी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। तो ताला लगा हुआ था और लोगों ने रख के अर्ज़ किया, तो फिर क्या हुआ कि वो ताला खुद ब खुद खुला, फिर कुंडी भी खुद ब खुद खुली और फिर जो दरवाज़ा था वो खुद ब खुद खुला और अंदर से आवाज़ आई, औसिलुल हबीब इलल हबीब लिअन्नल हबीब इलल हबीब मुश्ताकुन, यार को यार से मिला दो, यार तो पहले यार का इंतजार कर रहा है। तो कब्र अनवर से ये आवाज़ आई। ये मेरे भाइयों, ये तारीखी रवायतें, हदीस में कहीं ये मौजूद नहीं है, ये बिल्कुल झूठ है और इसका मैं झूठ होना साबित करूँगा। मुझे बताएं कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये जो वाक़या कहते हैं, इसमें अल्फाज मौजूद हैं कि अगर नबी अलैहिस्सलाम के रोज़ा शरीफ से आवाज़ आई तो मुझे वहीं दफना देना, अदरवाइज मुझे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफना देना। ठीक है, यानी सेकंड ऑप्शन तो मौजूद था, कोई इशू तो नहीं था ना। इससे बड़ा इशू तो सकीफा बनी साइदा था, जहां पे खिलाफत के मसले में इख्तिलाफ हुआ है। उसमें तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ ने नहीं कहा कि हम जाते हैं और नबी अलैहिस्सलाम से कब्र मुबारक में जाके फैसला करवा लेते हैं कि आपका वसी कौन है। ये तो मसला ही छोटा है, ये तो उनका जाती मसला था और उसका सलूशन भी उन्होंने खुद दिया कि आवाज आए तो ठीक, नहीं तो मुझे वहां दफन कर, जहां कोई दूसरा सलूशन ही नहीं है। और आज तक सुन्नी शिया तफरीक उम्मत के अंदर है, उसमें तो कोई मशवरा नहीं दिया। फिर अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उसी मुबारक गुजरे में 47 ईयर्स तक
حیات رہی ہیں, 58 ہجری میں فوت ہوئی ہیں. جنگ جمل کے لیے جب نکلی ہیں, وہ تو ہوپ پہ جب کتے بھونکے تو ان کو خیال آیا کہ مجھے واپس جانا چاہیے. نبی علیہ السلام سے مشورہ کر لیتی قبر مبارک پہ. ان کے تو کہیں دماغ میں وسوسہ بھی نہیں تھا کہ یہ بھی کوئی کمیونیکیشن ہوتی ہے. بالکل جھوٹا واقعہ, اور اس کا جھوٹ ہونا میں ثابت کرتا ہوں صحیح بخاری سے. صحیح بخاری کے اندر سیدنا عمر کی شہادت کے اوپر جو ڈیٹیلڈ حدیث موجود ہے, کوئی 7-8 صفحوں کی. ہمارا ریسرچ پیپر 5B واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد حدیث کی روشنی میں, اس کے سٹارٹ میں میں نے وہ حدیث ڈالی ہوئی ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب زخم لگے اس کے بعد کچھ دن وہ زندہ رہے. بخاری میں پورے منوان اسی طریقے سے الفاظ موجود ہیں. جب ان کو یہ یقین ہو گیا کہ وہ دودھ پیتے تھے تو آنتوں کے رستے نکل جاتا تھا کہ اب میں جانور نہیں ہوں گا اس تکلیف کی وجہ سے, انہوں نے اپنے بیٹے کو بلا کے کہا کہ بیٹا ام المؤمنین سیدہ عائشہ کے پاس جاؤ اور ان کو کہنا کہ عمر بن خطاب کہتا ہے, یہ نہ کہنا کہ امیر المومنین کہتا ہے. آئی ایم نو مور امیر المومنین, میں اب امیر المومنین نہیں ہوں. 6 رکنی کمیٹی بنا دی ہے, علی, عثمان, طلحہ, زبیر, سعد بن ابی وقاص, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ اجمعین علیہم السلام. تو یہ کہنا عمر بن خطاب, کہیں وہ اس کو اول الامر منکم یعنی خلیفہ وقت کا حکم سمجھ کے نہ قبول کرے. کہنا عمر عرض کرتا ہے کہ وہ اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ دفن ہونا چاہتا ہے. تو سیدنا عمر کو چاہیے تھا, وہ کہتے ہیں کہ میرے پہلے تو پریسیڈنٹ سیٹ ہو چکا ہے کہ حضرت ابوبکر کے لیے بھی آواز آئی تھی, میرے لیے بھی آ جائے گی, تو میری بھی میت آ کے وہاں رکھ دینا. سر جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, یہ صحیح بخاری میں ہے. ٹھیک ہے جی. تو خیر ان کو وہ یہ 5B ریسرچ پیپر تھے, میں ان کو حدیث کا نمبر بھی بتا دوں, پیچھے سے لا کے 5B دے اٹھے کہ 5B اتنے پڑے میں پیچھے یہ پڑا, بلکہ یہ 5B میں مجھے میں یہ نہ کہ نمبر ہی کوئی نہیں ہے, میں نمبر ہی دس دے میں انہوں. 5B میں یہ پورا آپ کی جو شہادت کا واقعہ ہے نا, صحیح بخاری میں 3700 پوری 3700 نمبر حدیث ہے, 3700 بخاری شریف میں سیدنا عمر کی شہادت کا پورا واقعہ. اور ایک اس کا اور طریق ہے 7207, بخاری میں 2 ہیں, 3700 7207 انٹرنیشنل نمبر کے مطابق. ٹھیک ہو گیا جی. اب سیدنا عمر کی جب وہ وہاں پہ جا کے خواہش کا اظہار کیا گیا تو سیدہ عائشہ نے کہا میں نے وہ جگہ اپنے لیے رکھی ہوئی تھی, آج میں عمر کو اپنے پہ ترجیح دیتی ہوں. اور پھر سیدنا عمر کو وہاں پہ دفن کیا گیا. یہاں پہ تو کوئی پریسیڈنٹ سیٹ نہیں تھا, ہونا چاہیے تھا کہ اگر ایک پریسیڈنٹ سیٹ تھا اس کے مطابق عمل کیا جاتا, وہ ہے ہی بھی اٹھا ہے, کچھ نہیں تھا. ٹھیک ہے. اور اس کو سپورٹیو ایک اور حدیث ہے جو صحیح بخاری کے اندر موجود ہے, وہ بھی اس ریسرچ پیپر میں 5B کے اندر, میں اس کا نمبر کیونکہ میں اب یہ فی البدی گفتگو کر رہا ہوتا ہوں تو بعض اوقات وہ چیزیں جو ہے نا وہ ذہن میں نمبر نہیں ہوتے ہیں, اس لیے میں وہ حدیث آپ کو منوان بتا دوں کہ اس کا نمبر کون سا ہے. ہاں جی, صحیح بخاری کے اندر موجود ہے اور صحیح مسلم کے اندر بھی موجود ہے. صحیح بخاری میں ہے 3677, صحیح مسلم میں 6187, اور ہمارے ریسرچ پیپر پہ 04 نمبر ہے, جو پچھلی تھی وہ 03 نمبر تھی. کہ عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ میں سیدنا عمر کی میت کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور لوگ زارو قطار رو رہے تھے اور حضرت عمر کی میت پہ ان کے لیے تعریفی کلمات کہہ رہے تھے کہ جی آپ کے اسلام کو یہ فوقیت ملی, یہ ہوا, رومن پرشین امپائر گر گئی. کہتے ہیں اتنے میں ایک شخص میرے پیچھے آیا, اس نے اپنی کونی کا سہارا میرے کندھے پہ لیا اور اس نے مجھے کہا سیدنا عمر کی میت کو مخاطب کر کے کہ اے عمر, مجھے یقین تھا کہ تم اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ جا ملو گے, کیونکہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اکثر یہ سنا تھا کہ میں ابو بکر اور عمر فلاں جگہ گئے, میں ابو بکر اور عمر نے یہ کیا, میں ابو بکر اور عمر داخل ہوئے, میں ابو بکر اور عمر وہاں سے نکلے علیہم السلام اجمعین. تو مجھے یقین تھا کہ آپ اپنے 2 ساتھیوں سے جا ملیں گے, مراد یہ کہ آپ ان کے ساتھ ہی دفن ہوں گے اور فوراً کنزیکٹو بعد اب آپ کو وہاں پہ ایک مقام ملنے والا ہے. تو سیدنا ابن عباس کہتے ہیں میں نے جب مڑ کے دیکھا تو سیدنا علی تھے جو یہ تعریفی کلمات سیدنا عمر کے لیے کہہ رہے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام. اور یہ ملتا جلتا خطبہ نہج البلاغہ میں بھی موجود ہے. میرا مسئلہ نمبر ہے 162A, خلافت راشدہ کے 30 سال نہج البلاغہ میں مولا علی علیہ السلام کے 5 خطبات کی روشنی میں. یہ خطبہ اس سے ملتا جلتا سیدنا عمر کی شان میں نہج البلاغہ میں بھی اہل تشیع کے ہاں بھی موجود ہے. تو یہاں پہ بھی سیدنا علی نے کیا کیا, میں ابو بکر عمر, نبی علیہ السلام فرماتے تھے
تو اگر ابو بکر کے لیے آواز آ گئی تھی تو عمر کے لیے بھی آنی چاہیے تھی. یہ دوسری میری لاجک ہے کہ نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر اور عمر کا نام اکٹھا لیا کرتے تھے, ان کو ایک سٹیٹس پہ فائز کرتے تھے, اور آج بھی ان دونوں کی قبریں نبی علیہ السلام کے پہلو میں الحمدللہ. قیامت الدین بھی ظاہر ہے اکٹھے ہی وہاں سے اٹھائے جائیں گے. تو اگر ایک کے لیے تھا تو دوسرے کو تو اور کانفیڈنس ہونا چاہیے تھا کہ بھئی حضرت ابو بکر کے لیے بھی تھا, میرے لیے بھی آواز آ جائے گی. یا وہ کہہ دیتے کہ جی مجھے پتہ نہیں آواز آتی ہے کہ نہیں آتی ہے, تو میرا تو اما عائشہ سے ہی پوچھ لو. تو جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے. یہ سب کے سب جھوٹے واقعات ہیں, ٹھیک, اور یہ مطلب حدیث کی کتابوں میں موجود نہیں ہے. یہ خصائص الکبریٰ ایک کتاب ہے, اس کے اندر یعنی نقل کیا گیا ہے. اور ہم تو پہلے ہی کہتے ہیں کہ یہ اس طرح کی کتابوں نے جو ہے نا امت کے عقائد خراب کی. ٹھیک ہے.